मौलाना अब्दुल शकूर खान नदवी के बयानात सुनने के लिए ह्यूमैनिटी चैनल को सब्सक्राइब करें और शेयर भी करें। हजरत खब्बाब को उनकी वो एक किसी औरत के नौकर थे उम्मे अनमार ने उनको अंगारों पर लिटाया और लिटा करके हिल ना सके। ऊपर से पहाड़ एक चट्टान रखते थे पत्थर की बड़ी सी, ताकि वो इधर उधर हिल ना पाए। हजरत अम्मार को क्या बांधा गया है, हजरत अबू फकीहा को एक चटाई के अंदर बंद कर दिया जाता और फिर धुआं दिया जाता आग जला करके, ताकि दम घुट के मर जाए। हजरत जुनेरा एक औरत है, इतना मारा कि रिवायात में आता है कि मार मार के उनकी आंखें छीन ली। इससे हमें ये सबक मिलता है कि हम आज इतने ठाठ बाट में हैं, इतनी ऐश परस्ती की ज़िंदगी गुजारते हैं, हमारे पास अल्लाह के करम से कोई चीज़ की कमी नहीं, लेकिन ज़रा ज़रा से तकलीफ़ पर, जो एक दिमागी तकलीफ़ हो सकती है, जिस्मानी हमें कोई तकलीफ़ आज तक नहीं हुई, एक दिमागी तकलीफ़ के रिश्तेदार क्या बोलेंगे, भाई नाराज़ हो जाएगा, जो समदन या समदी है वो नाराज हो जाएंगे। तो शादी ब्याह के मौक़ों पर बहुत सारे हमारे जो घरों में फंक्शन होते हैं, उस वक्त हम अल्लाह को नाराज़ करते हैं, नबी की सुन्नतों को छोड़ते हैं, क्योंकि ये लोग नाराज़ हो जाएंगे। ये वो तकलीफ़ है जो ज़हनी तकलीफ़ है, जिस्मानी तकलीफ़ नहीं है। ज़्यादा से ज़्यादा क्या होगा, रिश्ता टूट जाएगा। ये ज़हनी तकलीफ़ है, जिस्मानी कोई तकलीफ़ नहीं है। उनको ज़हनी टॉर्चर भी किया जाता था और जिस्मानी टॉर्चर भी किया जाता था, लेकिन एक कदम पीछे नहीं हटते थे। कोई एक ऐसा वाक़या नहीं मिलता। इतने परेशान किए गए कि मक्के के लोग जो शुरू में मुसलमान हुए थे, उन्होंने मक्का छोड़ दिया और सबसे पहली हिजरत हुई है हबशा की हिजरत, यूं लौटे। तो अर्ज़ ये करना है कि इन्होंने घर बार छोड़ा, अपने बीवी बच्चों को छोड़ा, अपने खेत खलियान को छोड़ा, क्या क्या कुर्बानियां नहीं दी। और एक मुसलमान झूठ नहीं छोड़ सकता। अगर इंसान झूठ बोलना छोड़ दे तो उसको कौन सी तकलीफ होने वाली। ज़्यादा से ज़्यादा ये कि ज़रा से पैसों का नुकसान हो जाएगा, कोई एग्रीमेंट टूट जाएगा। एक बंदा प्याज बेचता है, आलू बेचता है, और वो ये कहता है कि उसमें झूठ बोल करके कि ये जो प्याज है ये 35 रुपए किलो मैंने खरीदा है, तो मैं 30 में तुझे कैसे दे दूँ, हालांकि वो 25 या 20 में लाया है। तो ये सरासर झूठ है। इस झूठ को बोलने की कोई ज़रूरत नहीं। हाँ, वो ये कह सकता है कि मैं 40 में बेचूंगा, आपको लेना है लीजिए, वरना जाइए। झूठ बोलने की कोई ज़रूरत नहीं है, लेकिन कस्टमर को वो टूटे नहीं, जाए नहीं, किसी तरह खरीद ले, बस इसके लिए वो झूठ बोलता है। तो जगह जगह पूरे मार्केट में, पूरी दुनिया में झूठ पर पूरी दुनिया कायम है। और धड़ल्ले से ये बोलते हैं कि झूठ बोले बगैर दुनिया नहीं चलती। यानी दीन को समेट दिया मस्जिद में, नमाज पढ़ेंगे, रोज़ा रखेंगे, ज़कात देंगे, हज करेंगे, हर साल उम्रे को जाएंगे, लेकिन बिजनेस में, कारोबार में झूठ बोलेंगे। एक झूठ नहीं छोड़ सकते। सहाबाए किराम ने इस दीन की खातिर अल्लाह को राज़ी करने के लिए घर-बार छोड़ा, अपने बीवी बच्चों को छोड़ा। क्या कुछ मिसालें नहीं है। अबू सलमा, उम्मे सलमा, ये 2 सहाबी और एक सहाबी औरत है। इधर से ददिहाल वाले आगे, बच्चा हम लेंगे, ननिहाल वाले आगे, बच्चा हमारा है। इस बीच में जो सलमा बच्चा था, उसका हाथ निकल गया उखड़ के इस खींचातानी में। शोहर हिजरत करके मदीना जा रहा है और बीवी यहीं पर रह रही। मक्के वाले बोल रहे, उसके घर वाले, हम मदीना नहीं जाने देंगे हमारी बच्ची को, और बच्चा छीना जा रहा है दोनों तरफ से। क्या कुछ कुर्बानियां नहीं दी। सुहैब रूमी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु अपना खजाना जो घर में कहीं पर छुपाया हुआ था, पैसे वगैरह, जो भी दिरहम, दिनारी, दनानीर वगैरह, पता बता दिया, फला जगह पर, फला पत्थर के नीचे, फला पोतली के अंदर, गठड़ी के अंदर इतने दिरहम और दनानीर है, आप ले लो, लेकिन मुझे हिजरत करके मदीना जाने दो, क्योंकि मेरे ईमान का मसला है।
میرے دین کا مسئلہ ہے، میرے کلچر کا مسئلہ ہے، میری تہذیب اور ثقافت کا مسئلہ ہے، اور ہم اپنی تہذیب کو، اپنے کلچر کو، اپنے طور طریقوں کو دوستوں کو خوش کرنے کے لیے، رشتہ داروں کو خوش کرنے کے لیے، رشتہ نبھانے کے لیے اللہ کو ناراض کرتے ہیں۔ آپ ایک ایک قربانی پر غور کیجئے، یہ کیا کیا قربانیوں کے بعد دین ہم تک پہنچا، اور ہماری نظر میں یہ دین کی قدر ہے۔ خود اللہ کے نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حرم شریف میں نماز پڑھ رہے ہیں، ابو جہل بولتا ہے کہ کدھر آج فلاں جگہ پر اونٹ ذبح ہوا ہے، کوئی لاؤ اونٹ کی اوجڑی اور میں ڈال دوں اوپر۔ عقبہ بن معیط کھڑا ہوا، کہا کہ میں لے کر کے آتا ہوں۔ عقبہ بن معیط وہ بدبخت لے کر کے آیا، نبی کی پیٹھ پر اونٹ کی اوجڑی ڈالی گئی، آپ سجدے سے اٹھ نہیں پا رہے، آپ کا جسم گندا ہو رہا ہے، نجاست میں آپ آلودہ ہو رہے ہیں، اور چاروں طرف بھیڑ جو جمی ہے وہ مذاق اڑا رہی ہے۔ اتنے میں ایک چھوٹی سی بچی حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو کسی نے بتا دیا، 5 یا 6 سال کی بچی، آپ اس منظر کو دیکھیے، اپنی نظروں میں لائیے۔ ایک باپ ہے جو اونٹ کی اوجڑی کے نیچے دبا جا رہا ہے، ایک 5-6 سالہ بچی فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ گھر سے دوڑی آتی ہے، اپنے ابا کے اوپر سے وہ گندگی ختم کر رہی ہے اپنے معصوم ہاتھوں سے۔ یعنی ایک ایک قربانی ایسی ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ایک میدان کے اندر کھڑے ہیں، ابو لہب پیچھے کھڑا ہے، کہتا ہے دیوانہ ہے، شاعر ہے، مجنون ہے، عکاظ ذوالمجاز کے میدان میں ان کی باتوں مت آؤ۔ لوگ مذاق اڑاتے ہیں، گھیرا تنگ ہوتا ہے۔ ایک صحابی جو گمنام صحابی ہے، جو یمن کا کوئی تاجر تھا، بعد میں آ کے مسلمان ہوا، منیب غامدی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، وہ کہتے ہیں میں وہ سارا منظر دیکھ رہا تھا، کوئی کہتا تھا مجنون ہے، کوئی کہتا تھا کہ ان پر کسی سایہ کا اثر ہو گیا ہے، چاروں طرف سے آپ بھیڑ میں گھرے ہوئے ہیں، کوئی آپ کا کپڑا کھینچ رہا ہے۔ یعنی ایک جیسے ہم گلی میں کسی کا مذاق اڑانے کے لیے کرتے ہیں۔ آپ اس منظر کو سوچئے کہ کوئی کپڑا کھینچ رہا ہے، کوئی کیچڑ پھینک رہا ہے، کوئی آپ کے جسم پر تھوک رہا ہے، کوئی آپ کی داڑھی کھینچ رہا ہے، اور آپ کو ستا رہے ہیں، ابو لہب مذاق اڑا رہا ہے، اور اس بیچ میں وہ یہ سنائی دیتا ہے کہ ان پر سایہ کا اثر ہے۔ تو وہ جو منیب غامدی تھا وہ یہ سوچنے لگا کہ حقیقت میں کوئی مجنون دیوانہ ہوں گے، میں جاتا ہوں ان کا علاج کرتا ہوں، کیونکہ میں یمن سے سیکھ کر کے آیا ہوں جادو کا توڑ کیا ہے۔ تو میں نے جا کر کہا کہ یا محمد آپ میرے ساتھ چلیے، میں آپ کا علاج کراؤں گا، میں ان لوگوں کو جانتا ہوں جو ایسے لوگوں کا علاج کرتے ہیں۔ اس وقت اللہ کی نبی کی زبانی جو کلمات ہے، وہ کلمات آپ خطبے میں روزانہ سنتے ہیں، وہ کلمات یہ تھے۔ نبی نے منیب غامدی کو مخاطب کر کے کہا الحمدللہ نحمدہ ونستعینہ ونستغفرہ ونؤمن بہ ونتوکل علیہ ونعوذ باللہ من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا من یہدہ اللہ فلا مضل لہ ومن یضلل فلا ہادی لہ ونشہد ان لا الہ۔ یہ آپ نے پڑھا، ادھر سے منیب غامدی مسلمان ہوتا ہے کہ یہ کلمات کسی مجنون کے نہیں ہو سکتے، یہ کلمات کسی دیوانے کے نہیں ہو سکتے۔ تو آپ ایک ایک واقعے کو جب پڑھتے ہیں تو اس منظر کو، جب آپ حج پہ جائیں، جب آپ عمرے کو جائیں، تو گلیوں میں، کوچوں پر، میدانوں پر، وہ جو پہاڑیوں کو دیکھیں تو اس منظر کو سامنے لائیں کہ کس طرح نبی نے یہاں دین کی سچائی کی، کس طرح آپ قرآن پڑھ پڑھ کے سناتے تھے۔ پھر آپ مجبور ہو گئے مکہ چھوڑ کر مدینہ جانے کے لیے، لیکن صحابہ میں سے ایک ایسی مثال نہیں ملتی کہ کسی نے ذرہ برابر سمجھوتا کیا ہو، دین چھوڑ دیا ہو، سنت چھوڑ دی۔ اللہ سے دعا کریں اللہ مجھے آپ سب کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے سچ